अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आसिफ मलिक और आप देख रहे हैं लेट्स टॉक। आज हम बात करेंगे कि बुनियादी तौर पे जो यूरोप ने पाबंदी लगाई है पाकिस्तान के ऊपर, इससे पाकिस्तान की एयरलाइन को माली तौर पर कितना नुकसान होगा और ये फैसला कहां तक पाकिस्तान की जो एयरलाइन इंडस्ट्री है उसको मजीद तबाह करने में अपना जो है ना वो किरदार अदा करेगा। इसके साथ साथ दूसरे नंबर पे हम ये बात करेंगे कि क्या पीआईए को ऑपरेशनल तौर पर जो है वो मुनाफा बख्श बनाने के लिए कौन से ऐसे काम 3 किए जाएं तो पाकिस्तान एयरलाइन जो है वो मुनाफा बख्श हो सकती है। मगर इससे पहले मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल का बटन लाजमी प्रेस कीजिएगा। जब पीआई के ऑपरेशंस को अगर देखा जाए तो पीआईए 51% अराउंड जो है वो मिडल ईस्ट में ऑपरेट करती है, 2-3% जो है वो यूएसए में, इसी तरह 2% फार ईस्ट में, अराउंड जो है 15-20% यूरोप में और यूके में ऑपरेट करती है, और जो बाकी रिमेनिंग अराउंड 30% बचता है वो डोमेस्टिक पाकिस्तान पीआईए की जो ऑपरेशंस हैं वो पाकिस्तान के अंदर होते हैं। अच्छा, अगर हम प्रॉफिट्स को देखें तो पीआईए जो है वो यूरोप से तकरीबन 3 से 5 अरब रुपए का जो है वो लेके आती है रेवेन्यू। ठीक है, अगर हम इस रेवेन्यू को देखें तो पीआईए जो है वो यूके में 3 स्टेशंस में ऑपरेट करती है, यूरोप में ऑस्लो में, कोपेनहेगन और बार्सिलोना में ऑपरेट करती है, और रेवेन्यू का जो है 20-25% जो है वो आपका बेसिकली यूरोप से ही आता है। ठीक है, क्यों आता है यूरोप से? क्योंकि यूरोप में जो फ्लाइट्स होती हैं वो सारी की सारी वो फ्लाइट्स होती हैं जो कि पाकिस्तान फॉरेन करेंसी में उनको वो करता है, यानी पाउंड्स में पेमेंट्स होती है या यूरो में पेमेंट्स होती है। तो पाकिस्तान में जब यूरो में पाकिस्तान एयरलाइन को इनकम होती है तो उसका प्रॉफिट का जो मार्जिन है वो मिडल ईस्ट के मार्जिन या मुल्क के अंदर जो फ्लाइट्स होती है उस फ्लाइट से, उस फेयर से ज्यादा होता है। यानी जो फ्लाइट्स यूरोप से ऑपरेट कर रही हैं उनमें पाकिस्तान का प्रॉफिट मार्जिन जो है वो सबसे ज्यादा है। सेकेंडली, जो जैसे ये सीजन है, आमों का सीजन है, पाकिस्तान जो एक्सपोर्ट करता है यूरोप के अंदर आम, ठीक है, वो भी इस फैसले से डिस्टर्ब हो जाएंगे। जहां पाकिस्तान को बैरून मुल्क से जो पैसा आ रहा है पाउंड्स की सूरत में या यूरो की सूरत में, वो पैसा भी पाकिस्तान का लॉस हो गया 6 माह के लिए। साथ ही साथ पाकिस्तान जो कार्गो करता है, जो एक्सपोर्ट्स करता है, फॉरेन एक्सचेंज की सूरत में जो हमें पैसे आते हैं वो भी सारे के सारे अब नहीं आएंगे। मैंगो सीजन था, पाकिस्तान ने मैंगोज जो है एक्सपोर्ट करने थे, वो भी पाकिस्तान को नहीं आएंगे। ठीक है, अच्छा, इस फैसले से, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से कब, ठीक है, मेरी कुछ पीआईए के लोगों से बात हुई, वो ये कह रहे थे कि जी हमारे यहाँ पीआईए को रिवाइव करने के लिए या लॉस खत्म करने के लिए बेसिकली 3 किस्म के सिनारियो ज़ेरे गौर थे। पहला सिनारियो ये था कि सऊदीया, दोहा, मिलान, चाइना और कुवैत के अंदर कंप्लीट शटडाउन कर दिया जाए। जब आप कंप्लीट शटडाउन करेंगे तो आपको रेवेन्यू लॉस जो होगा पाकिस्तान एयरलाइन को वो तकरीबन 5.4 बिलियन रुपए का होगा, और जो आपके जो डेफिसिट का लॉस है, आपका जो एयरलाइन की ऑपरेशन लॉस है वो तकरीबन 2.6 बिलियन रुपए का, वहां से लॉस आप रिकवर कर सकते हैं। इसी तरह से दूसरा सिनारियो ये था कि 40% फ्लाइट्स जो हैं वो यूएई की खत्म कर दी जाए और 70% जो है वो इंटरनेशनली। ठीक है, और इसके साथ साथ आप जो है ऑप्शन 1 को भी एक्सरसाइज करेंगे तो आपका जो रेवेन्यू लॉस है वो तकरीबन 8 बिलियन कम हो जाएगा, और जो आपका डेफिसिट का लॉस है वो तकरीबन 3.9 बिलियन रुपए का लॉस जो है ना वो आप कम कर लेंगे। तीसरा ऑप्शन ये था कि पाकिस्तान तमाम इंटरनेशनल जो डेस्टिनेशंस हैं वो शट डाउन कर दे। इससे रेवेन्यू में 12 बिलियन का लॉस होगा, जबकि डेफिसिट का लॉस जो है वो 6.3 बिलियन, यानी जो हमारा पीआईए का मंथली लॉस है ना वो सारा का सारा हम बचा लेंगे और हमें लॉस नहीं होगा। तो इस फैसले के बाद कुछ ऐसे सवालात हैं जो मतलब बड़े ना अहम है। फॉर एग्जांपल, पीआईए को रिप्लेस कौन करेगा? यूरोप के अंदर ऑपरेशंस के लिए कौन रिप्लेस करेगा? अब लोग हमें ये कहेंगे कि जी पाकिस्तानी जो है फेक लोग होते हैं, ये हर चीज में जो है ना वो 2 नंबरी करते हैं। सो हमारी क्रेडिबिलिटी जो लॉस हुई है इस एक बयान से, अगर आपने करना भी था तो आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते और आप ये कहते कि जी ये जहाज जो है ना ये क्रैश हुआ है, और इंटरनली आप जो है एक इंक्वायरी करते और उस इंक्वायरी के नतीजे में लोगों को सस्पेंड कर देते जो भी पायलट्स थे। लेकिन जब आपने इंटरनेशनली ये बात कर दी तो हमें अब फाइनेंशियल लॉस भी हुआ है और क्रेडिबिलिटी का लॉस भी हुआ है। ठीक है, और क्रेडिबिलिटी का लॉस जो होता है ना वो कभी भी रिकवर नहीं हो सकता।
جب دوبارہ سے آپریشنز پاکستان کے ریزیوم ہوں گے تو اس ریزیوم کے بعد بھی ہمیں درپیش ہوں گے بہت سارے مسائل. مثال کے طور پہ جو انشورنس کمپنیز ہیں وہ اپنے چارجز جو ہے نا وہ انکریز کر دیں گی, وہ ٹیرف انکریز کر دیں گی. اسی طرح سے پاکستان جو دیگر ایئر لائنز کے ساتھ کوڈ شیئرنگ کرتا ہے وہ بھی اپنے ٹیرف انکریز کر دیں گے. ٹھیک ہے, اسی طرح سے پاکستان کے اندر جتنی فلائٹس پاکستان سے جاتی ہیں یورپ اور خاص طور پہ آپ کے یو کے اندر یا اس ریجن کے اندر وہ ساری کی ساری فل جاتی ہیں. ٹھیک ہے, پاکستان میں جو لاس کا ریٹ ہے پی آئی اے کا وہ پاکستان کو یورپ میں کم ہے. لائسنسز کی دو قسمیں ہوتی ہیں, ایک وہ لائسنس ہوتا ہے جو باقاعدہ فیک ہوتا ہے, ایک وہ ہوتا ہے جسے ہم ویلڈ لائسنس کہتے ہیں. یعنی ایک پائلٹ ہے, اس نے اپنا لائسنس رینیو نہیں کرایا, اب وہ جو ہے نا وہ اس سسپینڈ کیٹیگری میں چلا جائے گا. اب سسپینڈ کیٹیگری میں سے نکلنے کے لیے اس کو 6 آورس کی جو ہے وہ سیمولیشن کرتی ہیں, سیمولیشن پہ فلائی کرنا ہے اور سیمولیشن کے بعد وہ ٹیسٹ دے گا, ٹیسٹ دے کے پھر وہ واپس آ سکتا ہے. سو یہ بھی ایک پرابلم ہے کہ ابھی یہ ڈفرینشیٹ بھی ہونا ہے کہ کیا فیک لائسنسز میں ٹوٹلی فیک لائسنسز تھے یا ایسے لائسنسز تھے جس میں لوگوں نے پیپرز دوسروں سے دلوائے ہیں. اگر دوسروں سے پیپرز دلوائے ہیں تو یہاں بھی ایک کیچ ہے, اور وہ کیچ یہ ہے کہ پی آئی اے کے اندر جب ٹیسٹنگ ہوتی ہے تو ہر ٹیسٹ کی ویڈیو ریکارڈنگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جب ویڈیو ریکارڈنگ ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایزیلی پتا چل جائے گا کہ کس بندے کا پیپر کس نے دیا. ٹھیک ہے, تو اس پریس کانفرنس سے بہتر نہیں تھا کہ آپ اس ویڈیو ریکارڈنگ نکالتے اور ویڈیو ریکارڈنگ نکال کے لوگوں کو سسپینڈ کر دیتے. سمپل از دیٹ. آپ نے پریس کانفرنس کر کے پاکستان کا جو ہے نا کہنا تو نہیں چاہیے منہ کالا کروا دیا. ٹھیک ہے, پرائیویٹائزیشن بھی اگر کرنی تھی تو پرائیویٹائزیشن سے پہلے اس قسم کا بیان دینا, تو آپ کو پہلے اگر روپیہ ملنا تھا تو اب ہو سکتا ہے آپ کو چوانی ملے. ٹھیک, ہوٹلز ہیں وہ سیل کر دیے جائیں. ٹھیک ہے, پوسٹ کرونا پاکستان کا جو نیو یارک میں روزویلٹ ہوٹل ہے اس کی جو مارکیٹ پرائس تھی وہ اراؤنڈ $1.3 بلین سے $1.6 بلین کے درمیان تھی. لیکن اب جب کہ کرونا آ گیا تو اس کی پرائس $0.6 بلین کے نزدیک چل رہی ہے, 6 to 8 بلین کے نزدیک. ٹھیک ہے, اب جب کہ آپ نے یہ بیان بھی دے دیا تو اس بیان کے بعد اب اس ہوٹل کے لیے کوئی بھی اس طرح ہاتھ نہیں ڈالے گا. کیوں؟ کیونکہ وہ تو ایک ایسٹ ہے, لیکن اس ایسٹ کو بیک کرنا ہے آپ کی ایئر لائن نے. جب آپ اپنی ایئر لائن کے بارے میں اس قسم کے کمنٹس کریں گے تو کون آپ سے وہ ایسٹ خریدے گا, وہ ہوٹل کون خریدے گا؟ اگر وہ کوئی خرید بھی لیتا ہے تو اس کو آپ کو اچھی پرائس نہیں ملنے لگی. ٹھیک ہے, اور میرا تو ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے کہ نیشنل ایسٹس کبھی بھی سیل نہیں کیے جاتے. پاکستان کو وہ سیل نہیں کرنا چاہیے. پاکستان اگر کرنا بھی چاہتا ہے تو اس کو لیز کر دے. ٹھیک ہے, روزویلٹ کو لیز کر دے. اسی طرح پاکستان کی پوری دنیا میں جہاں جہاں پی آئی اے کے ہوٹلز ہیں ان کو آپ کرنا شروع کر دیں لیز, تو آپ اس مسئلے سے نکل آئیں گے. ایک اور چیز جو ہے, میری کچھ پی آئی اے میں لوگوں سے بات ہوئی ہے. پی آئی اے میں لوگوں سے بات ہوئی, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو یہ 6.3 بلین کا لاس ہے یہ بنیادی طور پہ آپریشن لاس نہیں ہے. یہ اس لاس کو ختمہ کیا جا سکتا ہے. اس کے خاتمے کے لیے بڑی سمپل سی جو ہے نا وہ ٹیکنیک ہے اس کو ختم کرنے کی. فار ایگزامپل, اگر پاکستان ایف بی آر سے جو ٹیکس کلیکشن کرتا ہے, ایف بی آر لیتا ہے جی ایس ٹی کی فارم میں یا عام مارک اپ کی فارم میں پاکستان چارج کرتا ہے, اور جو سی اے سول ایویشن کے چارجز ہیں, اگر ان چارجز کو اکٹھا کیا جائے نا تو یہ اراؤنڈ تقریباً 4 بلین روپیز کے بنتے ہیں. تو 6 بلین میں سے اگر 4 بلین نکال دیے جائیں تو ہماری ایئر لائن جو ہے وہ آپریشنل لاس میگر سا رہ جاتا ہے, یعنی 2 بلین کا لاس لے جاتا ہے. تو اب وہ 2 بلین کا لاس جو ہے وہ ایزیلی ریکور کیا جا سکتا ہے. آپ نیو ڈیسٹینیشنز اوپن کریں, آپ اپنی فلائٹ آپریشنز کو بہتر کریں, آپ جو ہے وہ ٹیرف کو کم کریں, آپ ٹکٹس کی پرائس کو کم کریں, آپ مزید جو ہے نا انوویشن لے کے آئیں. لیکن سب سے اہم چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ نے کوئی ادارہ بھی چلانا ہے نا, یا کوئی چھوٹی سی دکان بھی چلانی ہے, تو دکان چلانے کے لیے سب سے پہلے آپ اس کی ساکھ بناتے ہیں. اس کی ساکھ بنانے کے لیے آپ اس کے بارے میں نیگیٹیوٹی نہیں پھیلاتے, آپ اس کے بارے میں پازیٹیو چیزیں جو ہے نا وہ شیئر کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ کہ ہماری دکان پہ یہ بھی اویلیبل ہے, یہ بھی اویلیبل ہے, ہم یہ فیسلٹیز دیتے ہیں. آپ یہ نہیں کرتے کہ اس دکان میں انٹر ہونے والے سے کہتے ہیں کہ جی آپ انٹر ہوں گے نا تو آپ پیچھے سے ڈاکو آ جائے گا اور آپ کو لوٹ کے لے جائے گا. آپ ایسا کبھی بھی نہیں کہتے. ٹھیک ہے, آپ یا کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ جی آپ کوئی بھی کسٹمر ہماری دکان میں مت انٹر ہو کیونکہ ہماری چھت گر جائے گی. ٹھیک ہے,
इस तरह की बातें नहीं करते। इसीलिए PIA को ठीक करने के लिए सबसे पहले पाकिस्तान को अपनी क्रेडिबिलिटी ठीक करना होगी। क्रेडिबिलिटी ठीक करने के लिए आपको सबसे बेसिक स्टेप्स क्रेडिबिलिटी का ठीक करने का ये होता है कि आप नेगेटिविटी और नेगेटिव चीज़ों को कम से कम हाईलाइट करते हैं, उनको फिक्स करते हैं, उन्हें छुपाते नहीं हैं। मेरा कहने का ये मकसद नहीं है कि आप अपनी कमजोरियों को हाईलाइट ना करें क्योंकि आप छुपाना शुरू कर दें, नहीं, आप अपनी कमजोरियों को फिक्स करते हैं और साथ ही साथ आप अपनी क्रेडिबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए बेहतर सर्विसेज देते हैं। PIA को ठीक करने के 2 तरीके अगर हम लास्ट में देखें तो वो ये हैं। सबसे पहले ये है कि हुकूमत अपने जो टैक्सेस ले रही है GST की फॉर्म में या लोन्स की फॉर्म में, वो राइट ऑफ कर दे PIA से, और PIA को रिलीफ दे के जी इतने अरसे के लिए आप जो है ना वो बेशक टैक्सेस ना दें। दूसरे नंबर पे ये है कि अगर आपने प्रिवेटाइज करना भी है तो आप PIA के एसेट्स को सेल ना करें। PIA के एसेट्स मौजूद रहें, उनको लीज पे दे दे 10, 20, 50 साल की जब भी दे आपने देने हैं तो आप उनको लीज पे दे दें, ठीक है। इसी तरह से तीसरे नंबर पे जो सबसे अहम चीज है वो ये है कि पॉजिटिव थॉट्स जो है ना, पॉजिटिव वाइब्स क्रिएट करें PIA के बारे में, ताकि पूरी दुनिया जो है वो नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी की तरफ आए, और एफिशिएंट करें एयरलाइन को, ताकि जब जैसे ही एफिशिएंसी आएगी ऑटोमेटिकली ऑपरेशन लॉसेस कम होना शुरू हो जाएंगे। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल का बटन लाजमी